औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। अगर आपने यूके का टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई किया और बदकिस्मती से रिफ्यूज़ हो गया तो अब आपके पास क्या ऑप्शन है? अब आप क्या कर सकते हैं? क्या अब जब के वीज़ा एक बार रिफ्यूज़ हो गया है तो यूके के दरवाज़े हमेशा के लिए बंद हो गए हैं और जब भी वीज़ा अप्लाई करेंगे तो प्रीवियस रिफ्यूज़ल की वजह से हर बार वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाएगा? क्या अब आप यूके कभी नहीं जा सकेंगे? क्या यूके के टूरिस्ट वीज़े की रिफ्यूज़ल के ख़िलाफ़ अपील हो सकती है? इस तरह के बहुत से सवालात ज़हन में पैदा होते हैं। हम आपको इन तमाम सवालात के जवाबात बताएंगे। इस वीडियो को मुकम्मल देखें, स्किप ना करें और इसमें आपका ही फ़ायदा है, अदरवाइज़ आप बहुत सी अहम इंफॉर्मेशन को मिस कर जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। देखिए, जब भी कोई यूके का वीज़ा अप्लाई करता है तो इसके लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। बड़े शौक़ और दिलचस्पी से डॉक्यूमेंट्स और दीगर तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया जाता है और जैसे जैसे कोई बताता है इसी तरह करने की कोशिश की जाती है। पैसे भी अच्छे खासे खर्च हो जाते हैं। वीज़ा अप्लाई करने वाले के जहन में बड़े ख्वाब होते हैं, लेकिन जब तमाम तर तवक्कुआत के ख़िलाफ़ वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है तो तमाम ख्वाब टूट जाते हैं और बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तमाम तर मेहनत और पैसे ज़ाया हो जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या किया जाए? देखिए, यूके या किसी भी मुल्क का वीज़ा हासिल करना कोई बड़ा इशू नहीं है। रोज़ाना हज़ारों वीज़े लगते हैं। अगर ना लगते होते हैं तो यूके जाने वाले हवाई जहाज़ों की परवाज़ें बंद हो जाती। यूके यूरोप के तमाम होटल भी बंद हो जाते, लेकिन ऐसा नहीं है। यूके और यूरोप का जो मेन रेवेन्यू है वो आता ही स्टूडेंट और टूरिस्ट की वजह से है। टूरिस्ट तो किसी भी मुल्क की इकानमी के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। हर मुल्क ये कोशिश करता है कि किस तरह दूसरे मुल्कों के शहरियों को अट्रैक्ट किया जाए कि वो इनके मुल्क में टूरिज़म के लिए आएँ। यही हाल यूके का भी है। इसकी इकानमी एजुकेशन और टूरिज़म पर बेस करती है। वो चाहते हैं कि हर शख्स को वीज़ा दिया जाए जो इनकी रिक्वायरमेंट्स पर पूरा उतरे। पिछली कई वीडियोज़ में आपको बताया गया है कि आपको यूके का वीज़ा हासिल करने के लिए 6 माह के लिए आपको यूके के मुताबिक अपने आप को ढालना होगा। यूके की तर्ज पर एम्बेसी के काबिल कबूल बैंक स्टेटमेंट की तैयारी के लिए आपको अपने बैंक अकाउंट को प्रॉपर यूज़ करना होगा। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स और दीगर तमाम रिक्वायरमेंट्स को भी यूके के स्टैंडर्ड पर तैयार करना होगा, तब ही आप वीज़ा मिलने की उम्मीद कर सकते हैं। बहरहाल, मौजू की तरफ वापस आते हैं कि अब क्या ऑप्शन है। देखें, विज़िट वीज़ा की रिफ्यूज़ल के ख़िलाफ़ राइट ऑफ अपील तो कोई है नहीं। अब इस सूरत में 2 ऑप्शन अवेलेबल हैं। एक री अप्लाई यानी वीज़ा दोबारा अप्लाई करना, जबकि दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू का है। बात करते हैं पहले ऑप्शन की कि क्या एक बार वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाए और दोबारा अप्लाई किया जाए तो क्या वीज़ा लग सकता है? तो इसका जवाब है बिल्कुल लग सकता है। आप रिफ्यूज़ल लेटर में दर्ज वीज़ा अफसर के तमाम एतराज़ात को दूर करके वीज़ा दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। यकीनन वीज़ा लग सकता है। वीज़ा री अप्लाई करने की कोई हद नहीं है। आप जितनी बार मर्ज़ी अप्लाई करें, अगर थक हार कर शिकस्त तस्लीम करके घर बैठ जाएंगे तो फिर कोई घर आकर तो वीज़ा नहीं देगा। ऐसी सूरत हाल में ये भी देखा गया है कि मायूसी का शिकार बहुत से लोग फिर सीधे रास्ते के बजाय यूके जाने के शौक़ में जेली एजेंटों के हाथ चढ़ जाते हैं कि बस अब ये ही हमें यूके का वीज़ा लेकर देगा और अपने वालिदैन की तमाम उम्र की कमाई से हाथ धो बैठते हैं। मैं आपको अपने एक क्लाइंट की मिसाल देता हूँ। मेरा एक क्लाइंट कारोबारी आदमी था, एक बड़े स्टोर का मालिक था। इसने कहा यूके का विज़िट वीज़ा अप्लाई करना है। मैंने इसकी यूके की फ़ाइल बड़ी मेहनत से तैयार की, लेकिन बदकिस्मती से वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया और रिफ्यूज़ल लेटर में जो वजूहात बयान की गई थी वो स्टीरियोटाइप थी, जो वो हर रिफ्यूज़ल पर कॉपी पेस्ट कर देते हैं। बहरहाल, क्लाइंट को बड़ा दुख हुआ, गुस्सा तो मुझे भी बड़ा था, क्योंकि मैंने एप्लीकेशन की तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। मेरा जो क्लाइंट था वो मायूस होकर बैठने वाला नहीं था। वो चंद दिन बाद फिर मेरे पास आ गया कि कोई तो हल बताएं। मैंने कहा, विज़िट वीज़े की अपील का राइट तो नहीं है, लेकिन 2 ऑप्शन हैं, एक री अप्लाई का और दूसरा जुडिशल रिव्यू का। इसने कहा, हम क्या करेंगे? मैंने कहा, आपका वीज़ा दोबारा अप्लाई करते हैं क्योंकि आपकी फ़ाइल मुकम्मल है। अब मैं आपको एक बात यहाँ बता दूँ कि मेरे क्लाइंट ने अपना एक प्लॉट 43 लाख में सेल किया। ये रकम इसने अपने दूसरे बैंक अकाउंट में जमा करवा कर और बैंक स्टेटमेंट मुझे ला कर दी थी, लेकिन मैंने ये स्टेटमेंट इसकी पुरानी वीज़ा एप्लीकेशन के साथ नहीं लगाई थी कि वीज़ा अफसर किसी किस्म के डाउट का शिकार ना हो जाए
کہ ویزا پرپز کے لیے اپلیکینٹ نے اپنا پلاٹ بیچ کر پیسے اکاؤنٹ میں جمع کرائے ہیں۔ ان پیسوں کو بینک میں ڈپازٹ کرنے کی تاریخ سابقہ اس کی اپلیکیشن سبمٹ کرنے سے ایک دن پہلے کی تھی۔ میں نے اللہ کا نام لے کر ری اپلائی پر کام شروع کیا۔ میرے پاس کلائنٹ کی ایکسپلینیشن کے لیے ایک ہی پوائنٹ تھا، وہ اس کی دوسری بینک کی 43 لاکھ کی سٹیٹمنٹ تھی۔ اسی پر میرے تمام کیس کا دار و مدار تھا۔ میں نے سوائے اس نئی سٹیٹمنٹ کے کوئی ڈاکومنٹس ری اپلائی میں نہیں لگایا۔ تمام ڈاکومنٹس وہی تھے۔ کورنگ لیٹر دوبارہ تیار کیا جس میں لکھا کہ میرے تمام ڈاکومنٹس ویزے کی تمام ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے تھے۔ میں ایک جینون وزٹر تھا اور میں نے شارٹ وزٹ کے بعد واپس آ کر اپنا کاروبار سنبھالنا تھا، لیکن اس کے باوجود میرا ویزا ریفیوز کر دیا گیا۔ پھر میں نے سارا زور اس بات پر رکھا کہ دیکھیں یہ میرے دوسرے بینک کی سٹیٹمنٹ ہے جس میں سابقہ ویزا اپلیکیشن سبمٹ کرنے سے ایک دن پہلے میرے اکاؤنٹ میں 43 لاکھ روپے ڈپازٹ ہوئے تھے، لیکن میں نے وہ سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے پیش نہیں کی کہ کہیں آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں نے ویزا کے چانسز کو بڑھانے کے لیے پلاٹ سیل کر کے اتنی بڑی رقم بینک میں جمع کرائی، کیونکہ میں تو ایک جینون وزٹر ہوں جو ہالی ڈیز گزارنے UK جانا چاہ رہا تھا۔ یہ سب لکھ کر اور اس کو بولڈ کر کے ری اپلائی کر دیا۔ مجھے پورا یقین تھا کہ اگر ویزا افسر نے دوسری بینک سٹیٹمنٹ والی بات پڑھ لی تو وہ ویزا دے دے گا۔ 15 دن کے بعد کلائنٹ کی کال آئی کہ ویزا لگ گیا ہے۔ اس مثال کو بیان کرنے کا مقصد ان لوگوں کو انکریج کرنا ہے کہ ری اپلائی میں بھی ویزا لگتا ہے۔ یہ نہیں کہ ایک بار ویزا ریفیوز ہو گیا تو اب ساری عمر ویزا لگے گا ہی نہیں۔ بات گھوم پھر کر وہیں آ جاتی ہے کہ آپ کی ویزا اپلیکیشن پراپر تیار ہونی چاہیے۔ اب آتے ہیں دوسرے آپشن کی طرف۔ یہ آپشن ایڈمنسٹریٹو ریویو کا ہے۔ اصل میں یہ ایک تھریٹ ہے جو آپ UK VI کو دیتے ہیں کہ میں نے تو تمام ریکوائرمنٹس پوری کی تھی، لیکن آپ نے میری ویزا اپلیکیشن پر جو فیصلہ دیا ہے اس میں ایرر ہے۔ میری فائل کو بغیر پڑھے اسٹیریوٹائپ آبجیکشن لگا کر ویزا ریفیوز کر دیا ہے جو امیگریشن رولز کی خلاف ورزی ہے۔ لہٰذا میں جوڈیشل ریویو میں جا رہا ہوں۔ اس میں آپ تمام آبجیکشن پر اپنا ڈیفینس دیں گے کہ یہ آبجیکشن کس طرح سے غلط ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اس آپشن کو بھی آپ اس وقت استعمال میں لائیں جب آپ کو یقین ہو کہ میرے کیس کے کامیاب ہونے کے چانسز ہیں اور ویزا افسر نے واقعتاً آپ کے کیس میں تمام معلومات اور ڈاکومنٹس کو بغیر انالائز اور کنسیڈر کیے آپ کی ویزا اپلیکیشن ریفیوز کی ہے۔ آپ ہر کیس میں جوڈیشل ریویو کا آپشن استعمال نہیں کر سکتے۔ آپ صرف ان ویزا اپلیکیشن کی ریفیوزل کے سلسلے میں جوڈیشل ریویو میں جا سکتے ہیں جن میں رائٹ آف اپیل نہیں ہے۔ جوڈیشل ریویو میں آپ ڈائریکٹ بھی نہیں جا سکتے۔ اس کے لیے آپ کو UK VI کو ایک نوٹس دینا پڑتا ہے جسے PAP یعنی پری ایکشن پروٹوکول کہا جاتا ہے۔ آپ اس میں وہ تمام وجوہات بیان کرتے ہیں کہ کس وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ ویزا ریفیوزل صحیح نہیں ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ آپ جب بھی PAP UK VI کو سینڈ کرنے کا فیصلہ کریں تو ان کی ویب سائٹ پر جا کر یہ دیکھ لیں کہ آپ ویزا ریفیوزل کے کتنے دن کے اندر یہ سینڈ کر سکتے ہیں۔ بصورت دیگر آپ کا رائٹ ختم ہو جائے گا۔ آپ کو مقرر کردہ ٹائم فریم کے اندر ہی PAP بھیجنا ہے۔ PAP اس لیے UK VI کو سینڈ کیا جاتا ہے تاکہ وہ آپ کے جوڈیشل ریویو میں جانے سے پہلے آپ کے کیس کا ایڈمنسٹریٹو ریویو کر لیں کہ کہیں ان کے آفیسر نے خلاف قانون تو ویزا ریفیوز نہیں کیا۔ اگر کیا ہے تو وہ ویزا جاری کر دیتے ہیں۔ اس سے آؤٹ آف کورٹ مسئلہ سیٹل ہو جاتا ہے جس سے وقت بھی بچ جاتا ہے اور پیسے بھی، ورنہ جوڈیشل ریویو ایک نہایت پیچیدہ اور مہنگا آپشن ہے کیونکہ آپ کو UK میں بیرسٹر ہائر کرنا پڑے گا جو کافی مہنگا کام ہے اور ایک طویل انتظار بھی کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے آپ اپنے شہر میں کسی اچھے امیگریشن لائر سے کیس کو ڈسکس کریں۔ وہ آپ کے کیس کا جائزہ لے کر بتائے گا کہ یہ کیس جوڈیشل ریویو کا بنتا ہے یا نہیں۔ دراصل اگر تو ویزا ریفیوزل میں دی گئی وجوہات سے آپ کی مسٹیکس ظاہر ہوتی ہیں تو آپ کو غلطیاں دور کر کے دوبارہ اپلائی کرنا پڑے گا، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ غلطی ویزا افسر کیا ہے تو پھر PAP کے آپشن کو استعمال کریں۔ اس کے لیے آپ کو آن لائن اپلائی کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کا کیس مضبوط ہے تو فیصلہ آپ کے حق میں آ جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں دی گئی انفارمیشن سے فائدہ ہوا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔